बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रियाज़ अहमद राजपूत चैनल मेरे फरफार क्रिएचर के साथ हाज़िर हूँ। अक्सर औक़ात मुझे जो है ऐसे होता है कि मैं जो वीडियो बना रहा होता हूँ ना, तो जब छोड़ देता हूँ वीडियो, अभी कुछ अर्सा के पहले मैंने एक वीडियो बनाना छोड़ दी, तो ये एक यानी बनाने के लिए कि उठो, जो है वो वजाहत करो और जोड़ो, अपने आप को भी जोड़ो और दूसरों को भी जोड़ो कि एक वक्त जिसके लिए आपको तैयार किया गया है वो वक्त करीब आ चुका है और जुल्म जबर बर्बरियत और ज़ालिमाना और काफराना निज़ाम और जो है नाइंसाफ़ी वाला निज़ाम ख़त्म होने वाला है। और खड़े हो जाओ उसको निज़ाम को लाने के लिए, इंसाफ का निज़ाम लाने के लिए, अमन का निज़ाम लाने के लिए खड़े हो जाओ। तो अभी वो एक ऐसे में ना, ये सोते हुए नींद में नहीं, जागते हुए जब तहज्जुद के वक़्त जो है या फजर का टाइम होता है, सुबह के वक़्त ऐसे हुआ है मुझे कि मैं वैसे ही आंखें बंद करके लेटा हुआ हूँ बिस्तर में, मेरी आंखों के सामने कोई आता है, कोई शख्स है, कोई मैं नामालूम आदमी है, और वो मतलब ऐसे आंखों के एक इशारतन एक चीज़ मेरे सामने आती है, कागज़ खा रहा है, और कागज़ खाने के बाद फिर उसके गले की टाई है और वो गले की टाई को खा रहा है, तो फ़ौरन वो चीज़ ख़त्म हो जाती है। तो मैंने कहा ये जैसे को कहा जा रहा है कि इस पे वीडियो बनाओ, तो ये एक इशारतन मैंने समझा कि ये एक सिस्टम ले लें या निज़ाम ले लें, ये हुक्मरान ले लें, निज़ाम चलाने वाले, हुकूमतें चलाने वाले, और उसकी तरफ इशारा है कि पहले अब कागज़ को खाने वाली चीज़ नहीं है, कागज़ खा रहे हैं और फिर वो मुंह से बाहर आ रहे हैं, और जो वो गले की सलेब जो थी गले में वो खाई है और वो भी मुंह से बाहर आ रही है। तो मैंने कि ये एक रूहानी कैफियत समझ ले, जागते हुए एक रूहानी कैफियत आई है, अल्लाह की तरफ से इशारा है कि ये जो लोग हैं, ये सिस्टम है जो निज़ाम चला रहे हैं, पहले यानी वो चीज़ खाने वाली को कागज़ खाने वाली चीज़ नहीं है जो खा रहे थे, ये सिस्टम जो निज़ाम, ये जो अपने रिज़्क़ खा रहे हैं, हुकूमत ये अपना जो निज़ाम चला रहे हैं अपना, ये हराम सूद का सिस्टम, सूदी निज़ाम, करप्शन, रिश्वत, और जो हुकूमत में इस वक्त इंसाफ ना मिलना, ये सब वो चीज़ें हैं, नाइंसाफ़ी का निज़ाम, कि वो जो ये खा रहे हैं, ये को खाने वाली चीज़ नहीं खा रहे थे पहले। अब जो गले की सलेब का जो इशारा है, अक्सर लोग अब ये कहते हैं कि ये अपोर्टेड हुकूमत है, अपोर्टेड हुकूमत है। हुकूमत है तो अपोर्टेड पहले भी थी, लेकिन अब एक वाज़े तौर पर इशारा हो चुका है कि अमेरिका ने डॉलर तकसीम किए MPMNA के अंदर, और जो लूट मार करने वाले MPMNAs हैं उनको करप्शन एक वाज़े तौर पर पता चल गया कि अमेरिका ने डॉलर देकर जो है, अब ये पहले कोई ढुकी छुपी बात थी, अब ढकी छुपी बात नहीं है, डॉलर देकर हुकूमत बनाई है। तो सारा का सारा यानी जिसके साथ अमेरिका ने कहा कि मैं चाहूँगा आप उसके साथ होगे, और जिसके साथ मैं नहीं चाहूँगा, ख्वाह वो आपका इस्लामी कोई मुल्क भी हो, आप उसके साथ नहीं मिलोगे, और जो मैं जिसके साथ चाहूँगा, ख्वाह वो गैर मुस्लिम रियासत हो और वो पाकिस्तान के उसके साथ मिलना, पाकिस्तान का आइन, यानी मिसाल दे रहे हैं आप कि वही जो फ्रांस का सदर था, जो लोग उसको ये कह रहे थे कि जाना, अब इसका हुकूमत का जाना ज़रूरी ठहरा कि ये फ्रांस के सदर जो गुस्ताख है नबी का, उसके साथ ये जो है वो तल्लकात रखे हुए हैं, उसके ख़िलाफ़ तल्लकी सफारती तल्लकात ख़त्म नहीं कर रहे, लिहाजा ये हुकूमत का जाना भी ज़रूरी ठहरा। वही लोग अब जो है वो उसी सफ़ीर को गले मिल रहे हैं, उससे मतलब जो हमारा वज़ीर ख़ारजा बिलावल ज़रदारी भी गया, हमारा वज़ीर आज़म भी गया, और फिर उसको गले लग के मिले और फिर वापस आए। तो यानी ये वाज़े तौर पे कि अब ये इनकी कोई जो है ना वो ईसाइयत के साथ यानी वो मिल जाना, और फिर इनका ईसाइयों के साथ गले लग जाना, और फिर इनका दीन तब्दील हो जाना, ये जो है वो कोई ढकी छुपी बात नहीं है।
خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ سے مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں، یہ تو ہمارے علامہ اقبال نے فتویٰ لگا دیا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے میں نے کہا یہ اب واضح طور پر بتایا جا رہا ہے کہ انڈیا، اب دیکھ لیں کہ جو ہے وہ انڈیا سے کوئی مشینری منگوانی پڑے تو وہ منگوا لیتے ہیں، لیکن افغانستان سے جو ہے وہ یا روس سے کوئی چیز منگوانی ہو پاکستان کے مفاد میں ہو تو وہ نہیں منگوائی جا سکتی۔ یعنی ایک ایسی چیزیں ہیں جو واضح طور پر سامنے آ چکی ہیں، تو ان کا جو ہے دو ٹوک الفاظ میں ہمیں جو ہے وہ اس کا جواب نہیں دیتے ان کو، اس سسٹم کو، اس نظام کو، تو پھر یقیناً ہم بھی عند اللہ مجرم ہوں گے۔ تو یہ چیز جو ہے اب میں پچھلے دنوں اب یہ جو ہے منہ سے نکلنے والی بات جو ہے نا کہ جو انہوں نے کھایا ہے وہ منہ سے اب نکلے گا، تو یہ ایک مکافات عمل ہے کہ اللہ اب ان سے حساب لینے والا ہے۔ جو ان نے کھایا ہے وہ ان سے نکلے گا، اگلائیں گے یہ ان سے نکل جائے گا، ہضم نہیں اب ہو سکے گا ان سے۔ تو یہ اب انڈیا جو ہے پچھلے دنوں جو ہے میں 6 دن ہو گئے، 4 دن ہو گئے، یہ 4 دن ہو گئے ہیں انڈیا مسلسل کشمیر کے اوپر اس کا میڈیا آزاد کشمیر کے حصول کے لیے کہ ہم کشمیر کو اب آزاد جو کشمیر پاکستان کے پاس ہے وہ ہمارا ہے، گلگت بلتستان یہ سارے کشمیر کے علاقے تھے، اور یہ انڈیا یہ پاکستان نے بدماشی کی اور قبائل نے خام خواہ اس پر جو ہے وہ قبضہ کیا اور پاکستان کو دے دیا، قبائل نے حملہ کر کے قبضہ کر کے، تو ہم اب دوبارہ لیں گے۔ اب ہمارے پاس اتنی تعاون ہے، اور بعض وہ کہہ رہے تھے کہ اب جو ہے وہ آم پکا ہوا ہے، ایک وہ کہتا کہ یہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ یہ حالت ہے کہ ان کی معیشت تباہ ہو چکی ہے، ان کے سیاستدانوں نے، ان کے حکمرانوں نے جتنے بھی جو آئے دن جو حکمران آتے ہیں انہوں نے پاکستان کا اس حد تک بیڑا غرق کر دیا کہ پاکستان جنگ لڑنے کے قابل نہیں ہے، لہٰذا ہمیں اس پر حملہ کر دینا چاہیے، اور ہم جو ہے وہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان اس کو سب کو ہم انڈیا کے ساتھ ملائیں گے۔ تو یہ چیزیں جو دشمن کہہ رہا ہے وہ یقیناً جو ہے وہ اب اس کو اس چیز کا جو ہے وہ سمجھ رہا ہے کہ ہم اتنے مضبوط ہیں اور پاکستان اتنا کمزور ہے، لیکن انشاءاللہ باذن اللہ جنگیں جو ہے وہ طاقت اور سے مسلمانوں نے جب بھی جنگیں لڑی ہیں وہ طاقت اور کمزوری پہ نہیں لڑی، وہ اللہ کی مدد سے لڑی ہیں، ایمان کی کیفیت پہ لڑی ہیں، اس سے پہلے کہ ہم جو ہے وہ ایسا حکمران سربراہ لے آئیں پاکستان کے اوپر جس پہ اللہ کی مدد ہو، جس کے ساتھ اللہ کی نصرت ہو، اور پھر انڈیا تو کیا دنیا کی 40 ملک بھی افغانستان میں اکٹھے ہو کر آئے اور ذلیل و خوار ہو کے نکل گئے، ان کی حکومت، ان کے ٹوٹ جتنے بھی تھے وہ بھی افغانستان میں نہیں رہے۔ اللہ کرے انشاءاللہ باذن اللہ پاکستان کے اندر بھی ایک وقت آئے کہ یہاں پہ جو انگریزوں کے ٹوٹ ہے وہ ختم ہو جائے، انگریزوں کا سسٹم وہ ختم ہو جائے اور اللہ کی مدد آئے، اگر پاکستان کے عوام چاہیں گے، اگر نہیں چاہیں گے تو پھر یقیناً ایک جنگ کی تباہی جو نظر آ رہی ہے وہ اس سے کے بعد اللہ والے آئیں گے اور پھر وہ پاکستان کو بھی چلیں گے، اور جو ہے یہ سسٹم نظام اور یہ جو چلانے والے ہیں یا اس کو جو سپورٹ کرنے والے ہیں وہ تہس نہس ہو جائیں گے۔